उसामा बिन जावेद बहुत ही बड़ी पेशरफ्त इसको करार दिया गया जब सफारती सतह पर कोशिशें शुरू हुई और पाकिस्तान का इसमें नाम सबसे ऊपर आया कि किस तरह से ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात मुमकिन हो सकते हैं। इससे पहले क्या बातें इस सिलसिले में हो रही थी मशरिक़ वस्ता में, और अब जब एक इब्तदाई तौर पर जवाब आ चुका है ईरान का, आपकी तरफ से भी इस बारे में खबर दी गई कि ईरान को तजवीज़ मिल गई थी, फिर उनकी जानिब से मुस्तरद भी कर दी गई, क्या इसी को ये हम समझ सकते हैं कि अब मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे इस मरहले से आगे, या बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं लगाई जा सकती अब इस आज के जवाब के बाद? मेरा ख्याल है कि बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगाना एक हकीकत पे मबनी सूरत हाल नहीं होगी, क्योंकि इस वक्त देखिए कि आप वही तमाम मुज़ाकरात की बुनियादी शर्त, वही तमाम बातें हैं जो ईरान और अमेरिका के दरमियान पहले रही हैं। अमेरिका का ये कहना है कि ईरान अपनी जौहरी सलाहियत ख़त्म कर दे, अपने वेपन्स प्रोग्राम को ख़त्म कर दे, अपने ख़ित्ते में तमाम जो असर रसूख है उसको ख़त्म कर दे। अमेरिका के लिए जो है वो हरमुज़ का आबना हरमुज़ खोल दे और खत्ते पे हमले करने बंद कर दे। तो ये तमाम चीज़ों के लिए सबसे बुनियादी शर्त ये होगी, जो कि ईरान का कहना है, कि सबसे पहले आप ईरान पे हमले बंद कर दीजिए, ईरान की क़यादत को निशाना बनाना बंद कर दीजिए, इस बात को यकीनी बनाइए कि आप आइंदा ना आप या इसराइल ईरान के ऊपर हमला नहीं करेगा। तो अगर आप ये देखिए तो दोनों तरफ आपको मैक्सिमलिस्ट पोजीशंस नज़र आती हैं कि एक तरफ अमेरिका का एक ये बयानिया है कि जिसमें ईरान अपने तमाम हथियार डाल दे, दूसरी तरफ ईरान की शर्तें हैं कि अमेरिका इस खत्ते पर से हाथ उठा ले। तो दोनों के दरमियान काफ़ी फासला बाकी है। लेकिन यहाँ पे एक बात बहुत अहम है, इस पूरे खत्ते में मिस्र भी है, तुर्की भी है, ओमान भी है, ये तमाम ममालिक जिन्होंने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है माजी में, लेकिन किसी के पास वो पोजीशन नहीं है जो आज पाकिस्तान के पास है। पाकिस्तान के पास वो पोजीशन है कि उसको सऊदी और खलीजी रियासतों की तायीद भी हासिल है। पाकिस्तान के पास जो है वो रसाई ईरान तक भी है, और पाकिस्तान की अस्करी और सियासी क़यादत को इस वक्त एक बड़ा अच्छा मकाम वाशिंगटन में मिला हुआ है। तो इस वजह से पाकिस्तान वो कलीदी किरदार अदा कर सकता है जो कोई और मुल्क नहीं कर सकता। और पाकिस्तान के लिए ये बहुत ज़रूरी इसलिए है क्योंकि आपने देखा कि इससे पहले बहुत सारी चहमगोइयाँ ये सुनने में आ रही थी कि पाकिस्तान से कहा जाएगा कि जी ऐसा कर लीजिए, वैसा कर लीजिए। बहुत सीनियर ज़राए से जब हमारी बात हुई तो उनका कहना ये था कि पाकिस्तान ने अपनी सुर्ख लकीरें अमेरिका पर भी और ईरान पर भी वाज़े कर दी हैं कि वो किसी भी किस्म की जंग का हिस्सा नहीं बन सकता, लेकिन वो अपनी भरपूर कोशिश करेगा कि किसी तरीके से जंग को रोका जा सके, इसके पैमाने को महदूद किया जा सके और दोनों साइड्स को दोबारा टेबल पे लाया जाए, ताकि वो एक दूसरे से मज़ाकरात के ज़रिए, जो आखिर में होना यही है कि मज़ाकरात से बात करेंगे, वो बजाय इसके कि मज़ीद जानी और माली नुकसान हो, वो अब शुरू कर दें। अब एजाज़, पिछले एक बरस में पाकिस्तान ने गैर मामूली सिफारती कामयाबी हासिल की है, पूरी दुनिया में उसकी पजीराई हुई है। पिछले बरस जो भारत के साथ तनाज़ा था उसके अंदर पाकिस्तान ने बेहतरीन सिफारतकारी से, बेहतरीन कारकर्दगी से पूरी दुनिया में पजीराई हासिल की। अब ज़रा जनूबी एशिया से निकल कर बाहर मशरिक़ वस्ता का मामला है और इसमें कई ममालिक से पाकिस्तान के बहुत ही गहरे ताल्लुकात हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो इस वक्त इस सिफारतकारी जिसकी पूरी दुनिया में तारीफ़ हो रही है और पाकिस्तान का नाम लिया जा रहा है, इससे मुतालिक पेशरफ्त भी हुई, अब जवाब भी आ चुका है, क्या ये हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो सिफारतकारी जिसका आगाज़ किया गया और उसमें पाकिस्तान ने कलीदी किरदार अदा किया, वो इस वक्त किस मरहले पर है? किस तरह से हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हकीकत में ये मुज़ाकरात होते नज़र आएंगे इस्लामाबाद या फिर तुर्की के शहर अंकारा या किसी और मकाम पर? जुनैद, इसमें तो कुछ शक नहीं है कि पाकिस्तान की तरफ से सफारतकारी की जो जौहर है वो दिखाए जा रहे हैं और पूरी कोशिश की जा रही है कि दोनों जो फ्रीकैन हैं उनको एक मेज पर लाया जाए। और इसमें बज़ाहिर लग तो ये रहा है कि दो फ्रीकैन हैं, लेकिन हर फ्रीक के पीछे भी एक फ्रीक है। यानी कि अमेरिका को अगर आपने टेबल पे लाना है तो इसका मतलब यह है कि अमेरिका इस हवाले से इजराइल को भी एतमाद में लेगा, और ईरान को आप अगर टेबल पे ला रहे हैं तो आपने सऊदी अरेबिया के साथ भी एक पूरा कॉन्फिडेंस बनाकर रखना है। इस वक्त पाकिस्तान के जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, नायब वजीर आजम हैं और वजीर खारजा हैं साद डार, वो इस खित्ते के मुतअद्दिद जो वज़राए खारजा हैं, इस कॉन्फ्लिक्ट में शरीक मुख्तलिफ ममालिक के वज़राए खारजा हैं, उनसे व्हाट्सएप कॉल्स के ऊपर मुसलसल राब्ते में हैं। पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, वो मुख्तलिफ जो सरबराहान ममलिकत से बात कर रहे हैं, और पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं
आसिम मुनीर, वो भी इस जो 3 रुकनी टीम का एक कलीदी किरदार है, जो कि पस पर्दा रहकर अपना किरदार अदा कर रहे हैं, और ज़ाहिर है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर वो भी उनकी मामलत कर रहे हैं। पूरी कोशिश पाकिस्तान की ये है कि ये जो कॉन्फ्लिक्ट है इससे ज्यादा एस्केलेट ना करे, बल्कि अब तो चीजें बड़ी खुलकर सामने भी आई हैं कि पाकिस्तान ने ये भी कोशिश की इस कॉन्फ्लिक्ट के शुरू होने से पहले ही कि कॉन्फ्लिक्ट शुरू ही ना हो, और फिर पाकिस्तान की बात को माना गया। और आपने देखा कि अमेरिका की तरफ से ग्रीन सिग्नल पब्लिकली, नॉट लेस देन द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, वो आया कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार है। और ईरान भी पाकिस्तान के ऊपर ट्रस्ट करता है, और जाहिर है इस्लामाबाद एक बाहमी इत्तेफाक की जगह हो सकती है। इसमें एक आध फ्रीक जो है वो सिक्योरिटी की वजूहात बयान करने की कोशिश कर सकता है, जिस तरह के बाज अमरीकी करना चाह रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान इस बात को इंश्योर कर रहा है कि यहाँ पर मुज़ाकरात हो तो हम हर तरह की सिक्योरिटी दें और हर तरह की ऐसा एनवायरनमेंट दें कि जो दोनों फ्रीक हैं वो आपस में बैठ के चीजों को तय कर लें। लेकिन स्पॉयलर्स भी हैं जो चाहते हैं कि ये मुज़ाकरात ना हो और हालात और ज्यादा खराब हो। साहब, जिस तरह से इब्तदाई खबरें आई उसमें पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हाकन फ़िदान, मिस्र के बदर अब्दुल्लाती और इससे पहले ओमान के वज़ीर ख़ारजा बदर बिन हमाद बहुत अहम किरदार अदा करते रहे थे। कतर, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात का मौक़िफ़ सामने आता रहा है। कतर और सऊदी अरब ये कह चुका है कि वो इस जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहते, वो इस तनाज़े का हिस्सा नहीं बनना चाहते। इस वक्त जो सिफारती कोशिशें हो रही हैं उस पर कोई कतरी हुकाम की जानिब से, सऊदी हुकाम की जानिब से भी मौक़िफ़ सामने आ रहा है, और क्या उनका भी कोई पस पर्दा किरदार हो सकता है, ख़ासतौर पर अब ईरान की जानिब से ये इब्तदाई तजावीज़ मुस्तरद किए जाने के बाद और उनके जो अहम तरीन 5 निकात सामने आने के बाद? मेरा ख्याल है जुनैद, इसको कहना कबल वक्त होगा कि ईरान ने यकसर मुस्तरद कर दिया है। ईरान ने अपनी शराइत सामने रखी हैं, और इस वक्त पाकिस्तान का किरदार यह है कि पाकिस्तान वो कम्युनिकेशन चैनल है इन दोनों के दरमियान, जो इनकी बात उन तक और उनकी बात उन तक पहुंचा रहा है, क्योंकि एक एतमाद का बड़ा शदीद फुकतान है। आपको याद रहे कि ईरान पिछली 2 मरतबा जब मुज़ाकरात की टेबल पर गया है तो वहाँ पर उसके न सिर्फ लोगों को शहीद कर दिया गया बल्कि उसके ऊपर जंग कर दी गई अमरीका और इसराइल की तरफ। तो यकीनन पस पर्दा बहुत सारे ममालिक के किरदार हैं। यहाँ पे मशरिक़ वस्ता के मुल्कों का ये कहना है कि उनका इस वक्त इस बातचीत से कोई बराह रास्त ताल्लुक नहीं है। लेकिन जैसे कि पाकिस्तान का मामला है तो आप ये इस बात पे, मेरा ख्याल है हर आदमी को इस बात पे यकीन होगा कि सऊदी अरब और खलीजी रियासतों को एतमाद में लिए बगैर पाकिस्तान इतना बड़ा कदम नहीं उठा सकता। पाकिस्तान के पास न सिर्फ उनकी हिमायत और तायीद मौजूद है, बल्कि ईरान की तरफ से भी पाकिस्तान को हिमायत, इसकी बात की तायीद, और अमेरिका की तरफ से इस बात पे भरोसा दिया गया है कि पाकिस्तान इन बातों को आगे पहुंचा सकता है। यहाँ पे जो सबसे कलीदी किरदार है वो जिसका नाम कोई नहीं ले रहा, वो है इसराइल। इसराइल की ईमा पर यह जंग शुरू की गई। इसराइल ने यह बार बार कहा है प्रेसिडेंट ट्रंप के इन बयानात के बाद भी कि वो किसी किस्म का ऑफ रैम्प चाहते हैं कि इसराइल अपनी जंगी कार्रवाइयाँ जारी रखेगा। ईरान का जो ये कहना है कि आप जंग बंद कीजिए और हमारे लीडरशिप को कत्ल करना बंद कीजिए, उसकी इंदिया जो है वो इसराइल की तरफ है। याद रहे कि अमेरिका ने ईरान में बमबारी ज़रूर की है, लेकिन असैसिनेशंस का जो टारगेटेड किलिंग्स का ताल्लुक है वो तमाम इसराइल की वक़्त धरा है। और इस वक्त भी इसराइल की आज भी, अब से कुछ देर पहले मेरी कुछ दोस्तों से तेहरान में बात हो रही थी, तो इस वक्त एयर रेड सायरन्स जो है वो बज रहे हैं। ईरान के जौहरी तंसीबात पे हमले जारी हैं। ये अमेरिका की तरफ से एक तरफ तो ऑलिव ब्रांच दी जा रही है कि जी आप आइए और हम टेबल पे बैठिए, दूसरी तरफ हकीकत ये है कि अमेरिका के इस खत्ते में 50,000 के करीब फौजी मौजूद हैं, 5,000 के लगभग मजीद आ रहे हैं। अमेरिका ने अपनी जंगी साजो सामान की सबसे बड़ी खेप तारीख में आज तक पहुंचा दी गई है। अमेरिका ने इस वक्त जो कांग्रेस से माली मदद मांगी है वो $200 अरब की है। तो यकीनन मुज़ाकरात एक बहुत अच्छी पेशरफ्त है और पाकिस्तान का इसमें मौजूद होना बहुत खुशाइंद है। लेकिन हकीकत ये है कि जब तक मुज़ाकरात जंगी साए में मुज़ाकरात की छतरी दी जाती रहेगी, उसकी तरफ से कोई दूररस नताइज मुरतब नहीं हो सकते। और यही वजह है कि हमें इंतज़ार करना होगा कि
واقعی یہ دونوں طرف سے اگر واقعی سنجیدگی ہے تو اس کے لیے کسی طریقے سے آپ کو جنگ بندی کی طرف جانا پڑے گا. اگر جنگ بندی نہیں ہوتی, اگر بم گرتے رہتے ہیں, اگر ایرانی رہنما قتل کیے جاتے رہتے ہیں, تو آپ مجھے بتائیے کہ تہران سے کون راضی ہوگا کہ وہ پاکستان یا انقرہ جائے؟ اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہو کہ انہیں قتل نہ کر دیا جائے, اور یہ بات کی کون گارنٹی دے گا کہ امریکہ اور اسرائیل آئندہ حملہ نہیں کریں گے, جو کہ ایران کی بنیادی اور کلیدی شرط ہے. اب اعزاز, جس طرح سفارتی کچھ آداب ہوتے ہیں اور کچھ اس کی ضروریات ہوتی ہیں, اس میں تو نظر آ رہا ہے کہ بہت زیادہ بات نہیں کی جا رہی ہے براہ راست. اندرونی طور پر خبریں سامنے آ رہی ہیں, آپ اور آپ جیسے دیگر کئی صحافی اکثر اندرونی خبر باہر نکال لاتے ہیں, جس سے یہ پھر معلومات پتہ لگتی ہے کہ کیا پس پردہ کوششیں کی جا رہی ہیں. پارلیمنٹ کے فلور پہ تو اسحاق ڈار کہہ چکے کہ ان کا کس طرح سے براہ راست ایران کے وزیر خارجہ سے بھی میسیجنگ سروس پہ رابطہ رہتا ہے, فوری وہ بات کرتے ہیں, پیغام رسانی کرتے ہیں. اس وقت خاص طور پہ جو اہم باتیں اسامہ بن جاوید نے کہی ہیں, وہ پاکستان کے لیے چیلنج ہو سکتی ہے کہ ایک طرف تو اتنی بڑی سطح پر سفارتی کوششیں ہو رہی ہیں, لیکن اس میں ایک فریق جس کی طرف سے اس حملے میں پہل کی گئی تھی امریکہ کے ساتھ اسرائیل, اس کی طرف سے کسی بھی قسم کی کوئی روک تھام نہیں ہے ایران کے خلاف جارحیت میں. دیکھیے, اسرائیل نے جو بھی کام کیا ہے اسے امریکہ کی پوری بیکنگ تھی, اور آپ دیکھ لیجئے اسرائیل کے جو پرائم منسٹر ہیں نیتن یاہو, جب امریکن پریزیڈنٹ نے اناؤنس کیا کہ وہ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں, تو ان کی پوری کوشش رہی کہ یہ مذاکرات نہ ہوں, اور انہوں نے بتایا کہ جی ہم فردر اٹیکس بھی کر رہے ہیں, آلدو کہ امریکن پریزیڈنٹ نے انہیں منع کیا کہ جو انرجی کے بیسز ہیں, مرکز ہیں, ان کے اوپر اٹیک نہ کیے جائیں, اور پھر وہ رکے بھی. تو جو اسرائیل ہے اور اس کے جو پرائم منسٹر ہیں, وہ اپنی جو سپورٹ ہے وہ الٹیمیٹلی امریکہ سے ہی لیتے ہیں, اور انہی کی بیکنگ کی وجہ سے یہ اٹیک ہوا ہے. اور اگر امریکہ اس حوالے سے ایک بولڈ سٹینس لیتا ہے تو اسرائیل کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کو ان کی بات, جو پریزیڈنٹ امریکہ کے ہیں, ان کی بات ماننی پڑے گی, کیونکہ اسرائیل کے اندر بھی خود نیتن یاہو کے جو پولیٹیکل مخالفین ہیں وہ اس سارے معاملے کو بڑا اٹھا رہے ہیں, اور بہت سارے کڑے سوالات ان سے بھی کیے جا رہے ہیں. تو صاحب, جو آج کی پیش رفت ہے, اس کے بعد یہ ممکن ہے کہ اسی طرح, جسے آپ نے خود بھی کہا کہ اس کو یہ نہیں کہا جا سکتا ان کی طرف سے مسترد کر دی گئی, انہوں نے اپنے نکات پیش کیے, اپنے مطالبے پیش کیے, اور ایران کا موقف رہا ہے کہ یہ مطالبے اس کے پہلے سے ہی موجود ہیں. پچھلے برس بھی وہ ان میں سے کچھ چیزوں کو سامنے رکھ چکے ہیں, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کا اس میں ذکر بھی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران یہ سمجھتا ہے کہ ان پر مذاکرات ہو ہی نہیں سکتے, وہ کچھ چیزیں نان نیگوشیبل ہیں ان کے لیے, جس طرح میزائل پروگرام ہے یا دیگر ایٹمی صلاحیت سے متعلق معاملات ہیں. میرے خیال ہے ایٹمی صلاحیت سے متعلق تو ایران بات چیت کرنے کو بھی تیار ہے, اور ایران نے اس بات پہ بار بار آمادگی بھی ظاہر کی ہے. میں جنیوا میں موجود تھا جس وقت ایران نے تقریباً اس بات پہ آمادگی ظاہر کر دی تھی کہ ایران اپنی جوہری پروگرام کو بند کرنے کے لیے تیار ہے, صرف اپنا ایک سول جوہری پروگرام جس کے تحت اپنے لوگوں کی, چاہے وہ بجلی کی پیداوار ہو, چاہے میڈیکل سائنسز ہوں, اس میں وہ جاری رکھے گا. اور ابھی بھی اس معاہدے کے 15 نکات میں بھی اس کی وہ شق موجود ہے کہ ایران کو سول نیوکلیئر معاملات پر انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کی امبریلا کے نیچے اس کو اجازت ہوگی. لیکن بات اصل میں یہ ہے کہ اعتماد کا بڑا شدید فقدان ہے. اگر آپ تہران ہیں تو آپ امریکہ پہ کیسے اعتماد کر سکتے ہیں کہ جبکہ آپ نے مذاکرات پہ آتے ہی 2 مرتبہ نہ صرف ان پہ حملہ کیا, بلکہ اس دفعہ آپ نے ایران کے سپریم لیڈر کو قتل کر دیا, آپ نے ان کی عسکری قیادت کو قتل کر دیا, آپ نے ان کی سیاسی قیادت پہ حملے کیے, اور آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ رجیم چینج چاہتے ہیں. تو ایران کے لیے اس پر اعتبار کر لینا کہ امریکہ مذاکرات چاہتا ہے بہت مشکل ہوگا. امریکہ کے لیے بھی جب ایران نے بار بار, امریکہ کا موقف یہ ہے اور بہت سے چند خلیجی ممالک کا بھی موقف یہ ہے کہ ایران نے نہ صرف اس خطے میں اپنے اثر و رسوخ کو بڑھایا, بلکہ ایران نے اپنی جو جوہری صلاحیت ہیں ان کو تیز کرنے کی بھی کوشش کی. اور اس بات کا ثبوت وہ یہ دیتے ہیں کہ ایران نے جو جوہری افسودگی ہے جس کو 5% سے 20% کے درمیان رکھنا تھا, اس پہ کئی حد تک آگے بڑھ چکا تھا. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اس وقت جو آپ دونوں طرف سے باتیں سن رہے ہیں, مذاکرات پہ آنے کے لیے آپ کو اپنے معاملات کو بہت اونچا لے جانا پڑتا ہے. آپ کو یہ کہنا پڑتا ہے کہ آپ ایک امپاسبل جگہ پہ کھڑے ہیں, تاکہ جب آپ اس سے نیچے آئیں تو لوگ کہیں کہ جی آپ نے یقیناً کسی لچک کا ثبوت دیا ہے. تو ایک چیز جو ہم سب کو, بالخصوص جو لوگ میڈیا کا حصہ ہیں اور ہماری جو لوگ جو ہمیں سنتے اور دیکھتے ہیں, انہیں یہ
اس بات کا دھیان رکھنا چاہیے کہ بہت ساری باتیں جب اس قدر حساس نوعیت کی ہوتی ہیں تو ہم تک اس وقت تک نہیں پہنچتی جب تک وہ کسی نتیجے پہ نہ پہنچ جائے. اس وقت ایران کو اس بات پہ بھی ایران کو برا لگ رہا ہے کہ اگر آپ کو واقعی یہ مذاکرات کرنے تھے تو پھر اس پہ شور مچانے کی کیا ضرورت ہے. آپ خاموشی سے کیوں نہیں کر سکتے, رازداری سے کیوں نہیں کر سکتے. پاکستان کے وزارت خارجہ کا بھی یہ موقف ہے کہ جب معاملات اتنی حساسیت کی شکل اختیار کر چکے ہوں تو ان کو خاموشی سے طے کرنا چاہیے. تو مجھے لگتا ہے یہ کہ اگلے 48 سے 72 گھنٹے بہت اہم ہو سکتے ہیں. 48 گھنٹوں میں وہ ڈیڈ لائن امریکہ کی جو ایران کو دی گئی تھی کہ وہ ایران کی توانائی کی صلاحیت پہ, ایران کے بجلی گھروں پہ اور ایران کی تیل پہ حملے نہیں کرے گا, وہ بھی ایکسپائر ہونے والی ہے. اور اس کے جواب میں جو ایران نے کہا تھا کہ ایک ایسی خوفناک اور ہولناک صورتحال ہے کہ وہ اس مشرق وسطیٰ کے خطے کی تمام ایسی صلاحیتیں, چاہے وہ پانی کو صاف کرنے کے پلانٹس ہوں, چاہے وہ بجلی بنانے کے جگہ ہوں, چاہے وہ امریکی فیکٹریوں کی اور امریکی تنصیبات ہوں, امریکی جوہری یا سول تنصیبات ہوں, ان سب کو نشانہ بنائے گا. تو لگتا یہ ہے کہ اگر, اور پاکستان کی بھی کوشش یہ ہے, خطے کی بھی کوشش یہ ہے کہ اس کو یہاں پہ نہ روکا گیا اور یہ بڑھتا رہا, تو آپ اس وقت عالمی اقتصادی سطح پہ اس کے اثرات دیکھ رہے ہیں, لیکن اس کے بڑے شدید خطرات اس پورے خطے پہ منڈلا رہے ہیں کہ اس کے معاشی اور اس کے علاوہ سیکیورٹی اور معاشرتی خطرات جو ہیں اس سے بھی یہ خطہ دو چار ہو سکتا ہے. اعزاز, اسلام آباد میں سب دنیا کی نظریں اسلام آباد پر ہیں. اگر مذاکرات کسی اور مقام پر بھی ہوتے ہیں, اگر ترکیے میں بھی کہیں ہوتے ہیں, تو پھر بھی اسلام آباد کے کردار سے انکار نہیں کیا جا سکتا, وہ غیر معمولی کردار ہے. کیا کوئی غیر معمولی پیش رفت بھی ہوتی رہی ہے پچھلے 1 یا 2 روز میں اسلام آباد میں, وفاقی دارالحکومت میں؟ جی جنید, وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں اور جلوہ شہر راولپنڈی میں بڑی ایکٹیویٹی ہے. وزارت خارجہ میں بہت ساری میٹنگز ہو رہی ہیں اور کچھ میٹنگ جوائنٹ لیول کے اوپر بھی ہو رہی ہیں, جس میں تمام جو باقی وزارت خارجہ یا پاکستان کی خارجہ پالیسی میں ان پٹ دینے والے جو باقی ادارے ہیں وہ بھی بڑے متحرک ہیں. اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ یہاں پر ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی. یہاں پر وزارت خارجہ میں جو خلیجی ممالک سے متعلق ڈیسک ہے وہ بڑا ایکٹیو ہے, اور باقی جو ادارے ان پٹ دیتے ہیں وہ بھی آ کے ان پٹ دے رہے ہیں. لیکن اس میں ایک بات کو خصوصی طور پہ ملحوظ خاطر رکھا جا رہا ہے, اور وہ ہے سیکریسی کو. جو وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں, بڑے مجھے ہوئے وہ ڈپلومیٹ ہیں, طاہر حسین اندرابی مختلف جگہوں پہ سفارتکاری کے جوہر دکھا چکے ہیں, سفیر بھی رہے ہیں. وہ انہوں نے ریکویسٹ کی ہے, پرسنلی ریکویسٹ کی ہے کہ دیکھیے یہ ایک بڑا سینسٹیو میٹر ہے اور ہم اس کی ڈیٹیلز باہر نہیں لے جانا چاہتے, کیونکہ اس کے پس منظر میں بات یہ ہے کہ پاکستان اس بات کو یقینی بنائے کہ یہ تمام جو فریقین ہیں وہ ٹیبل پر آ جائیں, کیونکہ جو ہی کوئی معلومات باہر نکلے گی اس معلومات کے نکلنے سے جو امن کا عمل ہے وہ پاکستان کے جو پاکستانی وزارت خارجہ کے حکام سمجھتے ہیں کہ وہ متاثر ہو سکتا ہے. اور جس طرح سے اسلام آباد کے اندر یہ مذاکرات ہونے تھے اور یہ خبر نکالی گئی, تو اس خبر کے نکلنے کو بھی ایک کانسپریسی سے تعبیر کیا جا رہا ہے.